अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मैं खैरियत से हूँ। इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न समझा जाता है। आप इख्तलाफ करते हैं तो ही आप किसी को मौका देते हैं कि वो आपको या दूसरे को जिससे आप इख्तलाफ कर रहे होते हैं उनमें से सेलेक्ट कर ले या चूज़ कर ले। लेकिन इख्तलाफ राय से मुराद ये भी है कि हम इख्तलाफ राय करते हुए दूसरे के किरदार को इस कदर मसख न करें कि यूं लगे कि वो उस तरफ गया तो गोया इंसानियत ही ख़त्म हो जाएगी, अखलाकी गिरावट इतनी हो जाएगी कि कोई मुझे भी या चूज़ करने वाले को भी या इख्तलाफ राय के बाद सेलेक्ट करने वाले को भी इंसान नहीं समझा जाएगा। तो ये हैं वो सवाल जिनके ऊपर ये सारी पीटीआई की इमारत खड़ी थी। मेरे नज़दीक पीटीआई ने इख्तलाफ राय में इस कदर किरदार कुशी अख्तियार की कि यूं लगने लगा पीटीआई के फॉलोअर्स को कि अगर इख्तलाफ राय है तो इसका मतलब है कि दूसरा इंसानियत से ही गिर चुका है और वो अखलाकी गिरावट का इस कदर शिकार है कि उसको तो सुनना ही गलत है और गुनाह कबीरा है। ये वो चीज़ें हैं जिस पे पीटीआई ने अपनी पूरी इमारत तख्लीकी या नैरेटिव बिल्ड किए हुए थे। मिसाल के तौर पर अब भी कोई ऐसा पीटीआई वर्कर आपके सामने आ जाए तो आप ये कह दें कि नवाज शरीफ ने भी कुछ काम किए हैं या आसिफ अली जरदारी ने कुछ काम किए हैं या माजी के किसी और सियासतदान ने कुछ काम किए हैं, तो वो यही कहेगा सबसे पहले कि आप भी पटवारी हो गए हैं, आप चोरों के पीछे पड़ गए हैं, चोरों के साथ बैठते हैं, चोरों के लिए काम करते हैं, चोरों को सपोर्ट करते हैं वगैरह वगैरह। यानी जो आपसे इख्तलाफ करता है तो गोया उसके अंदर दुनिया भर के गुनाह, दुनिया भर के जराइम और दुनिया भर की बदनुमानी शामिल हो गई। तो ये वो बुनियादी चीज़ें हैं जो पीटीआई ने अख्तियार की और फिर उनको अख्तियार करने के बाद शिद्दत की हद तक उसको आगे लेके गए। इसका मतलब ये नहीं कि माजी के वर्कर्स या दूसरी सियासी जमातों के वर्कर्स बिल्कुल बरीउस ज़िम्मा हैं, उन्होंने भी ये रवैया अख्तियार किया। लेकिन इमरान खान ने जिस तरह बरमला अपनी स्पीचेस के अंदर तवातुर के साथ, हर स्पीच के अंदर, हर मीडिया टॉक के अंदर, हर वीलॉग के अंदर, हर अपनी अपीयरेंस के अंदर, हर पॉडकास्ट के अंदर अपने मुखालिफ सियासतदानों को इखलाकी गिरावट का शिकार कहा, चोर कहा, डाकू कहा और पता नहीं क्या कुछ कहा। ये इस तवातुर से कहा और इस दीदा दलेरी के साथ कहा कि अब उनके मुखालिफिन गोया उनके पीटीआई के वर्कर्स के नज़दीक कोई अहमियत ही नहीं रखते और उनको सपोर्ट करने वाले भी इखलाकी गिरावट का शिकार हैं। सोशल मीडिया पर अक्सर ये बहस चलती थी, कोई बात किसी बात पे अगर इख्तलाफ हो जाता तो वो मौसूफ जो कोई भी होते आगे सामने से या कमेंट कर रहे होते तो इस कदर शदीद रिएक्शन होता उनका कि वो तान और गाली से तो कम बात ही नहीं होती थी। और अब भी दामे दर में ये ऐसा होता है, लेकिन हकीकत को समझना होगा कि जो आपसे इख्तलाफ रखता है वो ज़रूरी नहीं है कि इखलाकी गिरावट का शिकार हो। आपको अपने अंदर भी बहुत सारी चीज़ें, खामियां तलाश करना होंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को आप सोचना होगा कि जो कुछ भी हुआ है और होने जा रहा है इसकी एक इब्तिदा है और ये इब्तिदा कहीं किसी दूसरी सियासी जमात में नहीं तलाश करनी चाहिए। ये अपनी जमात के और अपने इज्तिमाई रवैयों में तलाश करनी चाहिए और अपनी लीडरशिप ने जो मिसालें कायम की हैं दूसरों को लान तान करने की, उनमें से देखना चाहिए। और फिर अनकम्प्रोमाइजिंग किस्म का जो एटीट्यूड अपनाया गया इमरान खान की जानिब से, वो अनकम्प्रोमाइजिंग एटीट्यूड अल्टीमेटली यही साबित हुआ है। उसका फ़ायदा भी हुआ इमरान खान को, और वो जो नरेटिव पिछले कई सालों से कि सियासतदान बदनुमान ही होते हैं और ख़ास तौर पर ये जो दो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं ये बारियां ले रही हैं, कभी एक इक़्तिदार में आती है तो दूसरी हिज़्ब इख्तिलाफ बन जाती है, तो ये बारियां इनकी बाहमी कह लें कि मुफाहमत के नतीजे में है जो नज़र नहीं आती और ये एक गलत और साजिश है
پاکستان کی عوام کے خلاف۔ اس نریٹو کو فردر اسٹرینتھن کرنے کے لیے عمران خان کو فالوورز چاہیے تھے اسٹانچ قسم کے، اور ان کو فالوورز کو بنانے کے لیے اور مینٹین رکھنے کے لیے اس سیاسی جماعت نے جو ہتھ کنڈا استعمال کیا وہ یہ کہ مسلسل دوسروں کے خلاف وار کرتے رہو اور کوئی موقع جانے نہ دو۔ جب کوئی موقع گیا نہیں تو پھر وہ ایک شدت پسند قسم کا ایک گروہ اور جتھا تخلیق پا گیا۔ اب وہ گروہ اور جتھا کہیں نہ کہیں ملوث پایا جاتا ہے یا اس پر الزام آتا ہے تو عمران خان یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ تو جمہوری حق ہے اختلاف کرنا جمہوری حق ہے، کریکٹر اساسینیشن کرنا جمہوری حق ہرگز نہیں ہے۔ اور جب آپ کسی دوسرے کا کریکٹر اساسینیشن کرتے ہیں، کردار کشی کرتے ہیں، تو جواب میں وہ بھی آپ کے کردار کشی کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یوں ایک غیر ترقیاتی قسم کی اور غیر منافع بخش قسم کی ایک ایسی لڑائی شروع ہو جاتی ہے، ایک اسٹرگل شروع ہو جاتی ہے، ایک کشمکش شروع ہو جاتی ہے جس کا معاشرے کو یا ملک کی ترقی میں کوئی کردار نہیں ہوتا، بلکہ ٹانگ کھینچ پروگرام ہوتا ہے۔ ایک چلتا ہے، دوسرا گراتا ہے، دوسرا چلتا ہے، پہلا گراتا ہے، یوں یہ سلسلہ چلا رہتا ہے۔ 9 مئی کے بعد یہ بات بالکل آیا ہوگی، حالانکہ میں 9 مئی سے نہیں، یہ تو پچھلے 2-3 سالوں سے آپ دیکھیں تو دیکھنا چاہیے تھا کہ کتنی شدت پسندی بڑھ چکی ہے سیاسی جماعتوں کے اندر، اور بطور خاص پی ٹی آئی کے رویے میں بہت زیادہ یہ آ چکی ہے۔ اب بھی سوچنے کا وقت ہے اور اپنی پالیسی کو ری ڈیفائن کرنے کا وقت ہے۔ جب تک آپ پالیسی ری ڈیفائن نہیں کریں گے تو جو آپ کے اندر ہاکش یا وار ہاک قسم کے لوگ ہیں وہ مسلسل اس طرح کے سلوگنز بناتے رہیں گے، نریٹیوز بناتے رہیں گے، جس سے شدت پسندی بڑھے گی اور گھروں کے اندر لڑائیاں شروع ہو جائیں گی، اور وہ ہو بھی چکی ہیں کئی گھروں میں، کئی قبیلوں میں، محض اس بنا پر کہ پی ٹی آئی کا ہے اور وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے، لہذا اختلاف نیچرل ہے۔ جب آپ اس بات پہ بغیر وجود کے اور بغیر ثبوت کے آپ الزام لگائیں گے کسی ایک کی لیڈرشپ کے اوپر، تو یقیناً ادھر سے بھی وہی آپ کو ملے گا، اسی طرح کا جواب ملے گا، اور جب وہ جواب بڑھتا جائے گا تو پھر الٹیمیٹلی لڑائی ہوگی، پہلے زبان سے، پھر ہاتھ پاؤں، اور اس طرح سے۔ تو یہ روکنا ہوگا۔ اگر پی ٹی آئی یہ نہیں روکتی یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ری ڈیفائن نہیں کرتی اپنی اسٹریٹجیز کو، پولیٹیکل وار میں آپ اسرٹ کرنا ہے نا تو اسرٹ کریں، ثابت کریں کہ میں نے یہ کام اچھا کیا ہے، مقابلے میں آئیں کہ میرے ساتھ اس طرح کا اچھا کام کرنے والا ہے اس ملک کے اندر۔ جب آپ یہ نہیں کر رہے اور اس کے بدلے میں دوسروں کو صرف چور چور کہہ رہے ہیں تو پھر وہ بھی آپ کو کہے گا اور الٹیمیٹلی ترقی کی جانب کوئی گامزن نہیں ہوگا۔ امید ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اس بات کو دیکھے گی اور اپنی اسٹریٹجیز کو چینج کرے گی۔ پولیٹیکل رائے رکھنا، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں شامل ہونا یہ آپ کا بنیادی حق ہے، لیکن اس حق کو استعمال کرتے ہوئے دوسروں کی کردار کشی کرنا اور دوسروں کے اوپر مجرمانہ الزامات لگانا بغیر ثبوت کے بالکل خلاف ہے پولیٹیکل سپرٹ کے اور ڈیموکریسی کی سپرٹ کے بھی۔ امید ہے آج جمعے کا دن ہے اور یقیناً ری ڈیفائن کرنے کا دن بھی ہے کہ ہم سب کا اللہ حامی و ناصر ہو، اور ان کا بھی جو اختلاف رکھتے ہیں اور صحیح اور جو کنسٹرکٹیو تعمیری اختلاف رکھتے ہیں ان کے لیے تو آپ کو دعا گو ہونا چاہیے۔ وسلام۔ پلیز سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اگر آپ کو اچھا لگے تو۔ وسلام۔